अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिया मवाक़ीतु लिन्नासि वल हज। यसअलूनका, वो सवाल करते हैं आपसे, अनिल अहिल्ला, चांद के बारे में, चांदों के बारे में। अहिल्ला हिलाल की जमा है, अहिल्ला यानी चांदों के बारे में। वो सवाल करते हैं आपसे, कुल कह दीजिए, हिया ये, मवाक़ीतु लिन्नास लोगों के लिए वक़्त मालूम करने के ज़रिए हैं, वक़्त मालूम करने के आले हैं, वक़्त मालूम करने के ज़रिए हैं। वल हज, और हज, और हज के लिए, यानी लोगों के लिए और हज के लिए वक़्त मालूम करने के ज़रिए हैं। वलैसल बिर्रु बिअन तअतुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, वलैसल बिर्रु, और नेकी ये नहीं है, बेअन तू, ये कि तुम आओ, अलबुयूता घरों को, मिन ज़ुहूरिहा उनके ज़हरी हिस्से से, यानी कि पिछले हिस्से से। वलाकिन्नल बिर्रा, लेकिन नेकी उस आदमी के है, मनित्तका, जो डर गया, यानी जिसने अपने आप को गुनाहों से बचा लिया। नेकी तो उस बंदे की है। लईसल बिर्रु, नेकी ये नहीं है कि ये कि तुम आओ अपने घरों को उसके पिछले हिस्से से, पिछली साइड से, लेकिन नेकी उस बंदे की है, मनित्तका, जिसने अपने आप को गुनाहों से बचा लिया, जो बच गया, जिसने तकवा इख्तियार कर लिया। वक्तुल बुयूता मिन अबवाबिहा, तुम आओ, अल बुयूता घरों को, मिन अबवाबिहा उसके दरवाजों से। बैतुन की जमा बुयूत है, और बाबुन की जमा अबवाब है, दरवाजे। बाबुन दरवाजा, और अबवाब उसकी जमा है दरवाजे, उसके दरवाजों की तरफ से आए, आओ। वत्तकुल्लाह, अल्लाह ताला से डर जाओ, लअल्लकुम तुफलिहून, ताकि तुम फलाह पा जाओ, कामयाब हो जाओ। जैसे मैंने बताया है कि अल अहिल्ला ये हिलाल की जमा है। पहली और दूसरी रात के चांद को हिलाल कहते हैं, और इसको कमर भी कहते हैं, चांद को कमर भी कहते हैं अरबी के अंदर। अंतुल बयूता, इसमें एक रस्म का रद्द है। एक रस्म थी जाहलियत में। हजरत बर्रा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ये आयत हमारे बारे में नाजुल हुई। अंसार जब हज से वापस आते तो घरों के दरवाजों से दाखिल नहीं होते थे, बल्कि घरों की पिछली जानिब से आते थे। उस वक़्त ये आयत उतरी है। इस्लाम लाने के बाद की बात भी है कि लोग जो है वो घरों की पिछली जानिब से आते थे, कि कहते थे कि हमने इन दरवाजों से निकल कर जो है वो गुनाह किए हैं, तो लिहाजा वो घर की पिछली जानिब से आते थे। ये जाहलियत की एक रस्म का रद्द है, ये इसके अंदर जाहलियत की एक रस्म का रद्द है। तो वो पीछे से आते थे, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि नेकी इस चीज का नाम नहीं है कि तुम घरों के पीछे से हो, बल्कि नेकी तो उस बंदे की है जिसने अपने आप को गुनाहों से बचा लिया, उसने परहेजगारी इख्तियार की, अल्लाह ताला का डर उसके अंदर पैदा हो गया। सही बुखारी की ये हदीस नंबर 1803 है। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं, वक़ातिलू फी सबीलिल्लाहि, और तुम किताल करो, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह ताला के रास्ते में तुम किताल करो, लड़ाई करो, जंग करो अल्लाह ताला के रास्ते में। अल्लज़ीना, उन लोगों से, युकातिलूनकुम, जो लड़ाई करते हैं तुमसे। वला तातदू, और ज्यादती न करो, वला तातदू, और ज्यादती न करो। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, ला युहिब्बुल मुअतदीन, नहीं पसंद करता, नहीं मोहब्बत करता ज्यादती करने वालों से। वला तातदू, पहले लड़ाई नहीं करनी, यानी ज्यादती नहीं करनी। इसका मतलब यह है कि तुमने पहले लड़ाई नहीं करनी। ये हुर्मत वाला महीना है, इसके अंदर तुमने पहले नहीं लड़ाई करनी। अगर लड़ाई हो जाए तो मुसला नहीं करना, यानी उसकी जो है लाश की बेहुरमती नहीं करनी। लाश को काट देना या उसके बाज हिस्सों को काटना, कान काट देना, नाक काट देना, आंखें निकाल लेना, इसको मुसला कहते हैं। ये तुमने नहीं करना। अगर लड़ाई हो जाए तो ये ज्यादती है। फिर तुमने ये काम नहीं करना कि उनका मुसला कर दो, उनकी लाश की बेहुरमती करो। औरतों, बच्चों और बूढ़ों को कत्ल नहीं करना, दरख्त नहीं जलाने, और जानवरों को नहीं मार डालना। तफसीर इब्ने कसीर के अंदर ये सारी चीजें जिक्र है कि तुमने ये ज्यादती नहीं करनी। और एक ये कि हुर्मत वाला महीना, तुमने पहले लड़ाई नहीं करनी। अगर लड़ाई हो जाए तो तुमने ये काम नहीं करने कि उनका मुसला नहीं करना, औरतों, बच्चों, बूढ़ों को कत्ल नहीं करना, और दरख्त नहीं जलाने, और जानवरों को नहीं मारना। अगली आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वक्तुलूहुम, और तुम लड़ाई करो उनसे, हैसु सकीफ्तुमूहुम,
جہاں تم پاؤ ان کو، حیث ثقفتموہم جہاں تم پاؤ ان کو، واخرجوہم اور نکال لو ان کو، من حیث اخرجوکم جہاں سے اخرجو انہوں نے نکال دیا کم تم کو، جہاں سے انہوں نے تم کو نکال دیا وہاں سے تم ان کو نکال دو، والفتنۃ اشد من القتل اور فتنہ جو ہے وہ اشد زیادہ سخت ہے، من القتل قتل سے بھی زیادہ سخت ہے فتنہ، ولا تقاتلوہم اور نہ تم ان سے لڑائی کرو، عند المسجد الحرام مسجد حرام کے پاس، یعنی بیت اللہ کے پاس ان سے لڑائی نہ کرو، ان سے جنگ نہ کرو، حتی یقاتلوکم فیہ حتیٰ کہ وہ لڑائی کریں تم سے فیہ اس میں، یعنی کہ بیت اللہ الحرام مسجد حرام کے پاس حرم کے اندر اگر وہ تم سے لڑائی کرے پھر تم نے لڑائی کرنی ہے، تم نے پہلے لڑائی نہیں کرنی، فَإِن قَاتَلُوكُمْ اگر وہ لڑائی کرے تم سے، یعنی حرم کے اندر لڑائی کریں مسجد حرام کے پاس لڑائی کریں، فَإِن قَاتَلُوكُمْ اگر وہ لڑائی کرے تم سے، فَاقْتُلُوهُمْ تو تم بھی لڑائی کرو ان سے، پھر یہ نہیں کہ اگر وہ تم سے لڑائی کرو تو تم نے اپنے ہاتھ روک لینے کیونکہ آپ حرم کے اندر ہیں، نہیں، اگر حرم کے اندر وہ پہل کرتے ہیں، وہ پہلے لڑتے ہیں، قتال کرتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، تو تم نے بھی پھر مقابلے میں لڑائی کرنی ہے، کذالک اسی طرح جزاء الکافرین کافروں کا بدلہ ہے، کافروں کی جزا ہے، سزا ہے، جزا ہے، بدلہ ہے کافروں۔ اس آیت کے اندر مکہ میں مسلمان کم تھے، مکہ میں مسلمان کم تھے اس لیے قتال ممنوع تھا، مدینہ میں ہجرت کے بعد قوت زیادہ ہوئی، اجازت بھی مل گئی، مکہ میں مسلمان کم تھے اس لیے قتال ممنوع تھا، مدینہ کے اندر ہجرت کے بعد قوت زیادہ ہوگی، مسلمان زیادہ ہو گئے، اجازت بھی مل گئی لڑنے کی، اور انہی سے لڑتے تھے جو لڑائی میں پہل کرتا تھا، جو لڑائی میں پہل کرتا انہی سے لڑتے تھے، اور آپ تاکید فرماتے کہ مسلح نہیں کرنا، عورتوں اور بچوں کو قتل نہیں کرنا وغیرہ وغیرہ، یہ ابن کثیر کے اندر جو انہوں نے ذکر کیا ہے کہ یہ چیزیں اس کے اندر ذکر ہیں کہ آپ نے یہ چیزیں نہیں کرنی، تو جب حکم ہوا لڑائی کا، پہلے تو حکم ہی نہیں تھا، لیکن جب حکم ہوا پھر بھی کہا ہے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنے، یعنی بچوں کو نہیں قتل کرنا، عورتوں کو قتل نہیں کرنا۔ آگے ثقفتموہم جہاں بھی تم ان کو پاؤ، مطلب جہاں بھی ان کو قتل کرنے کی قدرت تمہیں حاصل ہو، جہاں بھی انہیں قتل کرنے کی تمہیں قدرت حاصل ہو، طاقت حاصل ہو، تو تم نے وہیں ان کے ساتھ قتال کرنا ہے، من حیث اخرجوکم جہاں سے انہوں نے نکالا تم کو، اس کا مطلب یہ ہے کہ مکہ سے نکالا تم کو، انہوں نے مکہ سے تم کو نکال دیا، تم بھی انہیں مکہ سے نکال دو۔ فتنہ سے یہاں مراد کفر و شرک ہے، الفتنۃ اشد من القتل یعنی جو فتنہ ہے وہ قتل سے بھی زیادہ سخت ہے، یعنی کہ کفر و شرک جو ہے یہ قتل سے بھی زیادہ سخت ہے، یہ جنگ سے بھی زیادہ سخت ہے، کفر و شرک یہ بہت بڑا ایک فتنہ اس کو قرار دیا گیا ہے۔ اگلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِنِ انتَهَوْا فَإِنِ انتَهَوْا اگر وہ باز آ جائیں، اگر وہ رک جائیں، لڑائی سے رک جائیں، باز آ جائیں، فَإِنِ انتَهَوْا اگر وہ باز آ جائیں، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ پس بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والے رحم کرنے والے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَقَاتِلُوهُمْ وَقَاتِلُوهُمْ اور تم لڑائی کرو ان سے، حتیٰ یہاں تک کہ لا تکون فتنۃ نہ باقی رہے فتنہ، فتنہ باقی نہ رہے، وَيَكُونَ الدِّينُ كُلُّهُ لِلَّهِ اور دین اللہ کے لیے، سارے کا سارا دین اللہ کے لیے ہو جائے، وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ اور سارے کا سارا جو دین ہے وہ اللہ کے لیے ہو جائے۔ فَإِنِ انتَهَوْا اگر وہ باز آ جائیں، فَلَا عُدْوَانَ اگر وہ باز آ جائیں تو فَلَا عُدْوَانَ تو نہیں ہے زیادتی إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ مگر ظالموں پر، ہاں اگر وہ باز آ جائیں تو تم نے زیادتی نہیں کرنی بلکہ انہی پر کرنی ہے جو ظالم لوگ ہیں، ظالموں کا تم نے مقابلہ کرنا ہے۔ اگر تو وہ لڑائی سے رک جاتے ہیں تو تم نے بھی رک جانا ہے، تم نے بھی باز آ جانا ہے، تم نے بھی پہل نہیں کرنی۔ فَإِنِ انتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ نہیں ہے زیادتی إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ مگر ظالموں پر، یعنی کہ تم نے مقابلہ کرنا ہے تو ظالموں کا کرنا ہے، جو پہلے لڑے گا اسی کا مقابلہ کرنا ہے۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص، الشہر الحرام بالشہر الحرام حرمت والے مہینے حرمت والے مہینوں کے بدلے میں، الشہر الحرام حرمت والے مہینے، بالشہر الحرامی حرمت والے مہینوں کے بدلے میں، والحرمات اور حرمتیں، والحرمات قصاص اور یہ سب حرمتیں جو ہیں ایک دوسرے کا بدلہ ہے، ٹھیک ہے، قصاص یہ قصاص ہے، والحرمات قصاص اور حرمت والی چیزیں یہ بدلہ ہے،
الشہر الحرام بالشہر الحرام والحرمات قصاص، اور حرمت والی جو چیزیں ہیں یہ بدلہ ہے. فمن اعتدی، جو زیادتی کرے، علیکم تم پر، فاعتدوا تم بھی زیادتی کرو، علیہ اس پر، بمثلی اس کی مثل، ما اعتدی علیکم جو اس نے زیادتی کی تم پر. یعنی اگر تم پر کوئی زیادتی کرو تو تم بھی اتنا ہی بدلہ تم نے لینا ہے جتنی اس نے زیادتی کی ہے تم پر. جو تم پر زیادتی کرے تو تم بھی اس پر اتنی ہی زیادتی کرو جتنی اس نے تم پر زیادتی کی. فمن اعتدی جس نے زیادتی کی، علیکم تم پر، فاعتدوا تم بھی زیادتی کرو، علیہ اس پر، بمثلی اس کی مثل یعنی اتنی ہی، ما اعتدی جو اس نے زیادتی کی تم پر، جتنی اس نے زیادتی کی اتنی ہی تم بھی زیادتی کرو، اتنا ہی بدلہ لو. واتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈر جاؤ، واعلموا اور تم جان لو، ان اللہ مع المتقین بے شک اللہ تعالیٰ متقین کے ساتھ ہے، ڈرنے والوں کے ساتھ ہے. اب 6 ہجری کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 صحابہ کرام کے ساتھ عمرہ کے لیے جو ارادہ کیا عمرے کا، اور عمرے کے لیے 1400 صحابہ کے ساتھ گئے تو مکہ والوں نے روک دیے، اور یہ طے ہوا کہ آئندہ سال 3 دن کے لیے مکہ میں مسلمان آئیں گے عمرہ کی غرض سے. تو یہ طے ہو گیا، اسے صلح حدیبیہ کہتے ہیں. صلح حدیبیہ کے نام سے یہ واقعہ مشہور ہے. 6 ہجری کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1400 صحابہ کرام کے ساتھ گئے. پھر اگلے سال 7 ہجری کو مسلمان دوبارہ جانے لگے تو یہ آیت نازل ہوئی کہ اگر وہ بدعہدی کریں، عہد شکنی کریں، عہد توڑ دیں، وعدہ وفا نہ کریں، وعدہ توڑ دیں، تو تم نے بھی عہد کا لحاظ نہیں کرنا، تم نے بھی وعدے کا لحاظ نہیں کرنا. الشہر الحرام بالشہر الحرام، حرمت والے مہینے میں حرمت والے مہینوں کے بدلے میں، اور یہ حرمتیں جو ہیں یہ بدلہ ہے. تو جتنی وہ تم پر زیادتی کرے، اب تو تم رک گئے ہو 6 ہجری کو، لیکن 7 ہجری کو یہ حکم ہوا کہ اگر اب یہ تم پر زیادتی کرے تو تم نے بھی اتنی ہی زیادتی کرنی، آگے سے مقابلہ کرنا ہے، پھر ہار نہیں ماننی، پھر کوئی معاہدہ نہیں ہے، تم نے بھی عہد کو توڑ دینا، اگر وہ عہد کو توڑ دیتے تم نے بھی توڑ دینا ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈرو، وَاعْلَمُوا اور تم جان لو، ان اللہ مع المتقین بے شک اللہ تعالیٰ متقین کے ساتھ ہے. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرو. وَأَنفِقُوا اور تم خرچ کرو، فی سبیل اللہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ نہ تم ڈالو اپنے ہاتھوں کو، إِلَى التَّهْلُكَةِ ہلاکت کی طرف، یعنی ہلاکت میں اپنے ہاتھوں کو نہ ڈالو. وَأَحْسِنُوا اور نیکی کرو، وَأَحْسِنُوا اور نیکی کرو، ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ یحب المحسنین نیکی کرنے والوں سے محبت کرتا ہے، نیکی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اس کا مطلب یہ ہے، اس سے بعض نے تو ترک انفاق، بعض نے ترک جہاد، اور بعض نے گناہ پر گناہ کیے جانا مراد لیا ہے. اور یہ ساری صورتیں ہلاکت کی صورتیں، یہ ساری صورتیں. وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو کا مطلب یہ کہ اگر کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتا تھا اس کو روک دیا، یا انفاق فی سبیل اللہ کرتا ہی نہیں ہے، اور بعض نے یہ اس سے مراد لیا ہے کہ جہاد کو ترک کر دینا. جہاد کو ترک کرنا بھی کیا ہے؟ اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں ڈال دینا ہے. اور بعض نے یہ کہا ہے کہ گناہ پر گناہ کیے جانا، یہ بھی اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا ہے. گناہ پہ گناہ، ایک بندہ گناہ پہ گناہ کرتے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو ہلاکت کے اندر ڈال رہا ہے، وہ اپنے آپ کو ہلاکت کے اندر ڈال رہا ہے. اصل میں ولا تلقوا یہاں اللہ تعالیٰ نے جز بول کر کل مراد لیا. ولا تلقوا بأیدیکم الی التہلکۃ اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈالو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف ہاتھ ہی ہلاکت میں جائیں گے بلکہ پورے کا پورا جسم ہلاکت میں جائے. تو یہاں جز بول کر اللہ تعالیٰ نے کل مراد لیا کہ پورا جسم، اپنے آپ کو، پورے جسم کو، پورے باڈی سمیت آپ ہلاکت میں اپنے آپ کو نہ ڈالیں. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ تم پورا کرو حج اور عمرے کو. اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم پورا کرو حج اور عمرے کو، للہ اللہ کے لیے، تم حج اور عمرے کو اللہ کے لیے پورا کرو. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ اگر تمہیں روک دیا جائے، فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ اگر تمہیں روک دیا جائے، فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ تو قربانی میں سے جو میسر ہو وہ کر دو. فمستئی سارا جو میسر ہو من الہدی قربانی سے، یعنی کہ جو میسر ہو قربانی سے وہ کر دو. اگر تمہیں روک دیا جائے تو جو قربانی سے میسر ہے، جو قربانی لے کے گئے ہو تو وہ کر دو، وہیں پہ کر دو. ٹھیک ہے.
वला तहलिकू रुऊसकुम, और ना तुम मंडवाओ अपने सरों को, हत्ता यबलुगल हदयु महिल्लहु, यहाँ तक कि पहुंच जाए कुर्बानी महिल्लहु, अपनी हलाल होने की जगह, अपने कुर्बान होने की जगह, कुर्बान गाह में पहुंच जाए। इतना वक्त तुम ठहरे रहो, अपने सरों को ना मंडवाओ, इतना टाइम आप रुके रहो, ठहरे रहो, जब तक कि आपको यकीन ना हो जाए कि आपकी कुर्बानी कुर्बान गाह में पहुंच चुकी। जब आपको ये यकीन हो जाए कि इतने वक्त में मेरी कुर्बानी कुर्बान गाह में पहुंच चुकी है, जब आपको ये यकीन हो जाए तो फिर अपने सरों को मंडवा लो। अगर तुम्हें रोक दिया जाए, यानी दुश्मन तुम्हें रोक दे, या कोई ऐसी चीज, ऐसी बीमारी आ जाए कि जिसकी वजह से तुम आगे ना जा सको, तो तुम अपनी कुर्बानी को आगे भेज दो। और जब ये यकीन हो जाए कि तुम्हारी कुर्बानी कुर्बान गाह में पहुंच चुकी है, तो अपने सरों को मंडवा लो। फमन काना, जो हो, मिनकुम, तुम में से, मरीजन, मरीज, जो हो तुम में से मरीज, औ बिही अजन, मिन रअसी, या उसके सर में कोई तकलीफ हो, औ बिही, या इसके साथ अजन, कोई तकलीफ हो, मिन रअसी, उसके सर में, फफिदियतुम मिन सियामिन, फफिदियतुम, बस फिदिया देना है, मिन सियामिन, रोजों का, फिदिया है। अब फिदिया कहाँ से देना, या तो रोजों का फिदिया है, और सदका, या सदका दे, और नुसुकिन, या कुर्बानी। फाइजा अमीन तुम, जब तुम अमन में आ जाओ, फाइजा अमीन तुम, जब तुम अमन में आ जाओ, अमन में हो, फैजा अमीन तुम, जब तुम अमन में आ जाओ, तो उस वक्त तुमने ये काम करना है। फमन तमत्ता बिल उमरती इलल हज, जो फायदा हासिल करे उम्रे के साथ, इलल हज, हज का, हज का जो फायदा हासिल करे, जो उम्रे से हज तक का फायदा उठा ले, फमन तमत्ता, जो फायदा उठाए उम्रे के साथ हज का, यानी हज तमत्तो करे वो, फमस तई सारा मिनल हदी, तो जो मुयस्सर हो मिनल हदी, कुर्बानी से, तो वो कुर्बानी करे। फमन लम यजिद, जो ना पाए, फसियाम सलासत अय्यामिन, जो कुर्बानी ना कर सके, जो कुर्बानी ना पाए, फसियाम, पस रोजे हैं, सलासती अय्यामिन, 3 दिन के, फिल हज, हज के दिनों में, व सब आतिन, और 7 रोजे, इजा रजा तुम, जब तुम लौटो, जब तुम वापस लौटो, तो उस वक्त कितने रोजे रखने हैं तुमने, 7 रोजे उस वक्त रखते हैं। तिल का आशरतुन कामिलतुन, ये मुकम्मल 10 रोजे हुए। तिल का आशरतुन कामिला, ये मुकम्मल 10 रोजे। जालिका, ये, लिमन, उस आदमी के लिए, लम यकुन, ये उस आदमी के लिए है, लम यकुन अहलुहु, जिसके अहलो अयाल ना हो, हाजिरी, रहने वाले, अल मस्जिद हराम, मस्जिद हराम, मस्जिद हराम, यानी हदूद हरम में रहने वाले ना हो, जिसके अहलो यार, जिसके घर वाले, जिसका खानदान मस्जिद हराम का रहने वाला ना हो, उस हरम में रहने वाला ना हो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह ताला से डर जाओ, वालमु, तुम जान लो, अन्नल्लाह शदीदुल इकाब, बेशक अल्लाह ताला सख्त अजाब वाला है, सख्त अजाब देने वाला है। इसमें मतलब यह है शुरू से, इसमें मतलब यह है, वातिमुल हज वल उम्रत लिल्लाह फ़इन उहसिरतुम फमस्तयसर मिनल हदी, का मतलब यह है कि अगर रास्ते में दुश्मन या शदीद बीमारी की वजह से रुकावट हो जाए, तो वहीं कुर्बानी करके सर मंडवा लो और हलाल हो जाओ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के साथ हुदैबिया पर ही कुर्बानियां ज़िबा कर दी थी, उसी जगह पे कुर्बानी कर दी, और हुदैबिया हरम से बाहर है, और अगले साथ उम्रा की कज़ाई दो, अगले साथ फिर उम्रा की कज़ाई दे दो। वला तहलिकू, और ना तुम मुंडवाओ, इसका मतलब यह है कि अमन की हालत में उस वक्त तक सर ना मूंडो जब तक तमाम मनास के हज पूरे ना कर। अमन है, जब अमन में तुम आ जाओ, फाइजा अमीन तुम, जब तुम अमन में हो, और फमन तमत्ता बिल उमरत इलल हज, जो हज तमत्तो करे, उम्रा करे, और फिर वो एहराम खोल दे, और फिर बाद में हज करे, तो वो भी जो है कुर्बानी करे, इस हालत में भी वो कुर्बानी करो। तो जो अमन की हालत में, वो उस वक्त तक सर को ना मूंडे जब तक वो पूरे मनासिक अदा ना कर ले, हज के पूरे मनासिक अदा ना कर ले। ऐसी सूरत में, ऐसी सूरत में कि सर के बाल पहले मुंडवाने पड़ जाएं, अगर सर के बाल उसको पहले मंडवाने पड़ जाते हैं, कोई प्रॉब्लम बनती है, कोई मसला बनता है, तो पहले मंडवाने पड़ते हैं सर के बाल, तो यानी उसने पूरे मनासिक हज अदा करने के बाद सर को मुंडवाना था, लेकिन कोई मसला बनता है कि उसको सर पहले मुंडवाना पड़ जाता है, तो फिर वो फिदिया दे। और हदीस की रूह से ऐसा शख्स, या तो वो 6 मिस्किनों को खाना खिलाएगा, या वो एक बकरी ज़िबा करेगा, या 3 दिन को रोजे रखेगा, या वो 6 मिस्किनों को खाना खिलाएगा, या वो एक बकरी ज़िबा करेगा, या 3 दिन के रोजे रखेगा।
अब हज की कितनी किस्में हैं? हज की यहाँ 3 किस्में हैं। हज तमत्तु है, हज किरान है, और हज इफराद है। और ये जो मैंने हदीस बयान की है कि वो 6 मिस्किनों को खाना खिलाए, या 3 रोजे रखे, या वो जो है 3 रोजे रखे, या एक बकरी ज़िबा करे, तो ये सही बुखारी की हदीस है। सही बुखारी की हदीस नंबर 4517। तो हज की 3 अकसाम है, हज किरान है, हज तमत्तो है, हज इफराद है। हज किरान वो होता है कि जिसमें हज के महीनों में एक अहराम के साथ हज और उम्रा इकट्ठा किया जाता है। यानी उम्रा करने के बाद बंदा एहराम नहीं खोलता, उसी एहराम के अंदर ही और एहराम के अहकामात उसी तरह लागू होते हैं, और वो हज भी अदा करते हैं। हज तमत्तो, तमत्तो कहते हैं फायदा हासिल करने को। तो इसमें जो है पहले उम्रे का एहराम बांधा जाता है, एहराम बांध के उम्रा किया जाता है, उम्रा करने के बाद एहराम खोल दिया जाता है, और 8 जुल्हिज्जा को हज के लिए दोबारा एहराम बांधा जाता है। तो इन दोनों सूरतों में कुर्बानी वाजिब है। और तीसरा है हज इफराद, जिसमें सिर्फ हज के लिए एहराम बांधा जाता है। इसमें सिर्फ हज के लिए एहराम बांधा जाता है, इसमें साथ उम्रा नहीं किया जाता। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हमें कुरान मजीद को पढ़ने, समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।